इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। किया अलस्तु बिरब्बिकुम, वहां अल्लाह ने जनरल पब्लिक को बुलाई, सबको बुलाया, सब आए, काफिर मोमिन सिख ईसाई जो बनने वाले थे सब आए। अलस्तु बिरब्बिकुम, तुम्हारा रब नहीं हूं? तो सब जमा हुए, जितने पैदा होने वाले इंसान थे सब जमा हुए। अल्लाह ने कहा मैं तुम्हारा रब नहीं हूं? तो वहां पर अपनी रुबूबियत का ऐलान करने की बात आई, तो सबको बुलाया, अपनों को, बेगानों को, पाकों को, नापाकों को, ईमान वालों को, मुनाफिकों को, नबियों को, आम पब्लिक को। क्यों? सब आओ, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूं? और वाह महफिल कहां सजी? आलम अरवा में, जनरल वार्ड में। लेकिन जब हबीब की बात आई, मिलाद मुस्तफा की बात आई, तो सिलेक्टेड लोगों को बुलाया, औरों की नो एंट्री। वहां वली भी नहीं आ सकते, कितने सिलेक्टेड लोग थे। सहाबी भी नहीं आ सकते, कितने सिलेक्टेड लोग थे। यानी जिक्र जितना कीमती होता है, बयान जितना कीमती होता है, उन्वान जितना कीमती होता है, फिर वैसे ही लोग बुलाए जाते हैं। अगर कानून पर बात होगी तो चमारों के सामने थोड़ी कानून के असरार और रमूज खोले जाएंगे, वहां पर कानून दानों को बुलाया जाएगा। अगर फन्ने मौसीकी की बात होगी तो फिर हमा शुमा का वहां जिक्र नहीं होगा, जो उस फन के माहिरीन है उनसे बात की जाएगी। तो कहा जो मेरे महबूब को समझ ही नहीं सकते, उनके सामने, ना समझो के सामने जिक्र क्या करूं। जो मेरे हबीब को समझ सकते हैं उन लोगों को बुलाया और कहा मैं तुम्हें किताब और हिकमत दूं, मैं तुम्हें किताब भी दूं, नबूवत भी दूं, रिसालत भी दूं, और लोग तुम्हारी अजमतों के डंके बजाएं। उस वक्त क्या हो? उस वक्त क्या हो? मेरा महबूब आ जाए। कौन आ जाए? हबीब आ जाए। वही तो कह रहा था, हबीब आ जाए। वो कह रहा था आ जाए, और हम कह रहे आ गए। बस फर्क तो यही है। और पता चला आप गमगीन नहीं हुआ करें मिलाद का, अगर कम लोग मनाते तो गमगीन नहीं हुआ करें। मिलाद की महफिल में सिलेक्टेड लोगों को ही बुलाया जाता है, और मिलाद के जश्न सिलेक्टेड लोगों से ही करवाए जाते हैं। क्यों? कि जन्नत में भी सिलेक्टेड लोगों को ही दाखिल किया जाना है। आप कहेंगे वो कैसे? तो कुरान कहता है सलामुन कौलन मिर रब्बिर रहीम, अल्लाह उनको सलाम करेगा। वमताजुल यौमा अय्युहल मुजरिमून, अल्लाह मुजरिमों को, मुनाफिकों को, मिलाद के मुखालिफों को कहेगा हटो। अब जो वहां महबूब पे सलाम पढ़ते थे, अल्लाह आज उन पर सलाम पढ़ना चाहता है। नारे तकबीर! सिलेक्शन होना है, सिलेक्शन। तो ये मिलाद की महफिल हर एक के बस की बात नहीं है। जिनको खुदा चुनता है फिर वही लोग महफिल मिलाद करते हैं। तो अल्लाह ने सबसे पहले क्या कहा? हबीब आ जाए, मेरा महबूब आ जाए। तो तुमको क्या करना होगा? तुम्हें है? कुरान कहता है जब मेरा महबूब आ जाए तो ये जो तुम्हारी कयादत के डंके बजेंगे ना, जब लोग तुम्हें सालार मान रहे हो, कायद मान रहे हो, मुक्तदा मान रहे हो, ए आदम, ए नूह, ए शीश, जब तुझे पीवर लोग कायदो सालार, रहनुमा, मुक्तदा मान रहे हो और हबीब आ जाए, तो फिर अपनी सालारी नहीं रखना, अपनी क़यादत नहीं रखना, अपनी रहनुमाई नहीं रखना, उसके पीछे हाथ बांध करके चलते रहना, अपनी बात नहीं करना, उसकी बात करना। बताओ अंबिया तुम ऐसा करोगे? उन्होंने कहा बिल्कुल बिल्कुल करेंगे। अल्लाह फरमाता है अगर तुमने ऐसा नहीं किया तो अल्लाह फरमाता है अल्लाह अकबर, कि जिसने अहद तोड़ा वो जालिमों में से हुआ। लेकिन उससे पहले कहा कि तुम ऐसा करोगे? उन्होंने कहा हाँ करेंगे। अंबिया से सच्चा कौन हो सकता है? अल्लाह ने कहा एक दूसरे को गवाह बनाओ कि तुम करोगे, और फिर कहा कि मैं तुम सब पर गवाह होता हूं कि तुम ऐसा करोगे। पता चला कि जब महबूब की बात आती है तो ऐसे छोड़ नहीं दिया जाता, कुर्बान जाए। जब हबीब
حبیب کی بات کرتا ہے تو نبیوں کے ساتھ یہ تیور ہوتا ہے، جب حبیب کی بات آئے تو عوام کے ساتھ تیور کیا ہوگا؟ تو پتا چلا اسی لیے تو جناب عیسیٰ علیہ السلام ایک دن خطاب کر رہے تھے، اپنے نبی کی عظمت سنو، اپنے نبی کا مقام سنو، جس نبی کی آمد کا جشن مناتے ہو اس کا مقام سنے۔ حضرت عیسیٰ کہہ رہے تھے یہ جو انبیاء آئے نا توحید کی دعوت کے ساتھ ان کا دوسرا عنوان تھا، وہ آنے والا ہے، وہ آنے والا ہے، وہ آنے والا ہے، وہ آنے والا ہے، وہ آنے والا ہے۔ جانے موسیٰ آئے گا، دعائے خلیل آئے گا، نوید مسیح آئے گا، جانے آدم آئے گا، اللہ اکبر، آبروئے کعبہ آئے گا، آبروئے انسانیت آئے گا، جانے کائنات آئے گا، روح کائنات آئے گا، وجہ تخلیق کائنات آئے گا، آب گل انبیاء آئے گا، جانو دل اسفیاء آئے گا، شہر یار ارم آئے گا، جنت کی بہار آئے گا، اللہ اکبر، وہ آئے گا، وہ آئے گا، وہ آئے گا، سب نبی کہتے تھے۔ آخری میں عیسیٰ آئے علیہ السلام، انہوں نے کہا میں جاؤں گا تو وہ آئے گا، مجھے جلدی جانے دو تاکہ وہ آ جائے، میں جلدی جانا چاہتا ہوں۔ اس سے پتا چلا کہ عیسیٰ کو بھی جلدی تھی کہ وہ آ جائے، وہ آ جائے، اور کہا کہ میں جا رہا ہوں، قرآن ہے نا، قرآن کہتا ہے میں جا رہا ہوں، میرے بعد وہ آئے گا، اس کا نام کیا ہوگا؟ اس کا نام احمد ہوگا، وہ غلام احمد نہیں ہوگا، وہ احمد ہوگا۔ ہاں، نبی کی جو کسی کا غلام نہیں ہوتا، وہ اللہ کا بندہ ہوتا، وہ احمد ہوگا اس کا نام۔ تو ایک امتی کھڑا ہوا، ظاہر سی بات ہے ہر آدمی کو اپنے قائد سے پیار ہوتا ہے، ہر آدمی کو اپنے امام سے پیار ہوتا ہے، مقتدی۔ ایک آدمی کھڑا ہوا، آپ جس کی بات کر رہے وہ آئے گا، آپ کے بعد آئے گا، تو ظاہر سی بات ہے بعد آئے گا نا، تو بعد آئے گا تو آپ کے برابر ہوگا، آپ کے بعد آئے گا تو آپ کے برابر ہوگا، آپ سے افضل ہوگا، کیسا ہوگا؟ افضل کا تو تصور ہی امت نہیں کر سکتی تھی۔ حضرت عیسیٰ نے کہا تو میری برابری کی بات مت کر۔ صاحب معارج النبوہ لکھتے ہیں عیسیٰ علیہ السلام نے اس کو کہا جو میرے بعد آئے گا، جس کا خطبہ آدم نے، شیس نے، نوح نے، موسیٰ نے، داؤد نے، ایوب نے، یوسف نے، سب نے پڑھا ہے، اور جس کا خطبہ میں پڑھ رہا ہوں وہ میرے بعد آئے گا، تو کیا آپ کے برابر ہوگا یا آپ سے افضل ہوگا یا آپ سے مرتبے میں کم ہوگا؟ عیسیٰ علیہ السلام کا جواب تھا تو برابری کی، افضلیت کی بات کیوں کرتا ہے؟ سن اس محمد کا مرتبہ، اس احمد کا مرتبہ، اس ہادی مہدی کا مرتبہ، اس مجتبی و مصطفیٰ کا مرتبہ کیا ہوگا کہ میں نے دعا کی ہے کہ میں اس کا امتی بن جاؤں، اور میں تمنا کرتا ہوں کہ مجھے زندگی میں صرف ایک مرتبہ، زندگی میں صرف ایک مرتبہ عیسیٰ جیسا پیغمبر جو بغیر باپ کے کنواری مریم سے پیدا ہوا، جسے روح اللہ کہتے ہیں، جو اللہ کی کتاب لے کر آیا، جس نے پالنے میں کلام کیا، اپنی نبوت و رسالت کا اعلان کیا، وہ عیسیٰ جیسا پیغمبر کہتا ہے زندگی میں ایک تمنا دنیا سے لے کر کے جا رہا ہوں کہ جو جب آئے گا تو ایک مرتبہ مجھے اس کی نالین کے تسمے باندھنے کا موقع مل جائے تو عیسیٰ کے مقدر کی معراج ہو جائے گی۔ یہ آپ کے نبی کا مرتبہ، یہ آپ کے رسول کا مرتبہ، یہ آپ کے عیسیٰ جہاں تسمے باندھنے کی تمنا کرے وہ میرے آقا کی نالین ہے، وہ میرے سرکار کا مقام ہے۔ تو قرآن کہتا ہے ما ودعک ربک وما قلی وللآخرۃ خیر لک من الاولی، اور پھر اب منافقین کی جان پر آفت، وَلَسَوْفَ يُعْتِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى۔ سبحان اللہ۔ حبیب تو یہ سوچ رہا ہے کہ ہم تجھ سے ناراض ہو گئے، تجھے چھوڑ دیا؟ او پیارے قربان، دست قدرت نے رخسار مصطفیٰ کو تھام رکھا ہے۔ پیارے وَلَسَوْفَ يُعْتِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى، ہم تجھ سے ناراض کیسے ہوں گے، تجھے چھوڑیں گے کیسے؟ ہم تو اتنا دیں گے آپ کو کہ آپ راضی ہو جائیں گے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ سب اسے مناتے ہیں، وہ انہیں مناتا ہے۔ وَلَسَوْفَ يُعْتِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى، یہ فتردہ کا ترجمہ کوئی کر کے بتائے۔ فتردہ حبیب تجھے